सा कमाल, जहाँ कुकुर चला जाए पूछ पकड़ के इंसान गया तो वही कमाए। चांद पर पहुंचना कोई कमाल नहीं है, बल्कि इस धरती पर खड़े होकर उंगली के इशारे से चांद के 2 टुकड़े करना कमाल है। और ये कमाल हमारे मालिक ने अपने आखिरी पैगंबर, अंतिम संदेशा हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया है। और आपका हुस्न जमाल क्या है, मैं कहा करता हूँ, हुस्न यूसुफ और है, हुस्न मुस्तफा और है, और ये और काबिल गौर है। हुस्न यूसुफ जब बेनकाब हुआ तो मिस्र की औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली, ठीक। हुस्न यूसुफ जब बेनकाब हुआ तो मिस्र की औरतों ने अपनी उंगलियां काट ली। लेकिन हुस्न मुस्तफा जब बेनकाब हुआ तो आपके मर्दों ने अपनी गर्दनें कटा दी है। हज़रत सुमैया ने बदन के 2 टुकड़े कराए। हुस्न यूसुफ अपने जमाने में बेमिसाल, तवज्जो चाहूंगा, हुस्न यूसुफ अपने जमाने में बेमिसाल, लेकिन हुस्न मुस्तफा हर जमाने में बेमिसाल। अल्लाह पाक ने ऐसा प्यारा नबी हमें और आपको अता फरमाया। मैंने हिंदी में मेराज का वाकया अयोध्या में सुनाया तो पढ़ने ही लगे कि थम गई धरती, ठहर गई गगना, गए हैं रात मेराज, आमिनक ललनवा, गए हैं रात मेराज। जिब्रील सरगई से लैले सावरिया, कहले बुलावा है रब की दुआरिया, जल्दी से चलना है रब के सामना, गए हैं रात मेराज, आमिनक ललनवा, गए हैं रात। पूरा मेराज का वाक़या किसी दूसरे मौके पर, बहरहाल दूसरे दिन वो टहलिया 9:30 बजे पहुंच गया। अब जब पहुंचा, कहाँ गए मुल्ला जी, कहाँ गए? हजरत पहुंचे 10:30 पर, आधा घंटा देर। जब पहुंचे तो सबसे पहले उस दहेरिये ने पहला जो क्वेश्चन पुटअप किया तख्त पर, स्टेज पर, कहा मुल्ला जी पहले ये बताओ, जब 10 बजे का टाइम फिक्स तो आधा घंटा विलम्ब कैसे, लेट कैसे? तो हजरत ने कहा भाई उसकी वजह ये हुई कि जब मैं अपने घर से निकला तो रास्ते में दरिया पड़ी, अब मैं दरिया कैसे पार करूं? कोई नाव कश्ती तो थी नहीं। का फिर का मैंने दरिया के किनारे देखा कुछ पेड़ लगे थे, वृक्ष। का फिर का वो वृक्ष ऑटोमेटिक कटे। क्या हुआ? का वो पेड़ ऑटोमेटिक कटे और ऑटोमेटिक तख्ता बने और ऑटोमेटिक नाव बनी और ऑटोमेटिक नाव दरिया पे आई और मैं उस पर सवार हुआ और ऑटोमेटिक पार हो गया। तो जहरिया बोला मुल्ला जी स्क्रू ढील है क्या? ऑटोमेटिक पेड़ कटा लेकिन किसी के काटे, काहे को झूठ बोल रहे? अपने आप तख्ता बना, अपने आप कश्ती बन गई बगैर पढ़ाई के। मुल्ला जी काहे को झूठ बोल रहे? तो हजरत ने कहा भाई जब दुनिया की मामूली नाव कश्ती बगैर बढ़ई के अपने आप नहीं बन सकती, इतना बड़ा संसार अपने आप ऑटोमेटिक कैसे बन सकता है? जमीन अपने आप कैसे बन सकता है? आसमान अपने आप कैसे बन सकता है? चांद अपने आप कैसे बन सकता है? सूरज अपने आप कैसे पैदा हो सकता है? जब दुनिया की मामूली नाव कश्ती बगैर किसी के बनाए अपने आप ऑटोमेटिक नहीं बन सकती, तो इतना बड़ा संसार अपने आप नहीं बन सकता। हाँ, इसका कोई बनाने वाला है और बनाने वाली शक्ति का नाम अल्लाह है। तो दहरिया बोला मुल्ला जी पहला स्क्रू जो ढील था वो टाइट। इन पहली बात समझ में आ गई, लेकिन दूसरा सवाल पूछो भाई, दूसरा सवाल क्या है? तो मुल्ला जी ये बताओ आपके मालिक की दिशा किधर है, उसका रुख किधर है? तो हजरत ने कहा मोमबत्ती जलाओ। उसने मोमबत्ती जलाया। का बताओ इसका प्रकाश किधर है? का चारों तरफ। का फिर मालिक का रुख भी चारों तरफ। का चलो ये भी बात समझ में आ गई, लेकिन तीसरा सवाल का बोलो। का मौलाना साहब ये बताओ एक खुदा से पहले दुनिया में क्या था? बहुत टफ क्वेश्चन है। एक खुदा से पहले दुनिया में क्या था? तो हजरत ने कहा गिनती गिनो। तो बोला 1 2 3 4 5 6 7 का रुक जाओ। का अच्छा बताओ एक से पहले कौन गिनती? एक से पहले कौन गिनती? तो दहरिया बोला एक से पहले कुछ नहीं। हजरत ने कहा फिर एक खुदा से पहले भी कुछ नहीं। जो तीसरा भी स्क्रू टाइट।
بس لاکھ کوئی کہنے جا رہا ہوں، کسی پر میری زندگی کا سوال ہے. تو حضرت نے کہا بولو. پھر ضرور اللہ کی طرف کیا دل میں دعا مانگ رہے، یا اللہ نہ جانے کون سا سوال کر لے، ایسا میرے دل و دماغ میں جواب ڈال دے. اگر یہ انسان ہدایت پر آ گیا تو اس کے پیچھے لاکھوں کی تعداد سب ایمان میں آ جائیں گے، سب جنتی بن جائیں گے، سب سورگی بن جائیں گے، سب کا بیڑا پار ہو جائے گا. مالک جو اس سوال کرے میں جواب دینے جاؤں اس کے سمجھ میں آ جائے. اب اس نے آخری سوال کیا کہ اللہ جی یہ بتاؤ آپ کا خدا اس وقت کیا کر رہا ہے؟ تو بھیا یہ کو بتا پائے گا خدا کیا کر رہا ہے؟ اگر میں آپ سے پوچھو بتاؤ گڑیا کما گھر میں کیا کر رہی ہے، سو رہی کہ جاگ رہی ہے، ٹی وی پر ہے کہ بیڈ پر ہے؟ اب اتنا بھاری سوال کر لیا کہ مولانا صاحب بتاؤ آپ کا خدا اس وقت کیا کر رہا ہے؟ تو حضرت نے کہا یہ تو میں بعد میں بتاؤں گا، سوال کرنے والا مجھے کرسی پر ہو اور جواب دینے والا نیچے زمین پر ہو، یہ تو انصاف کے خلاف ہے. سوال کرنے والے کو چاہیے کرسی سے نیچے آئے اور جواب دینے والے کو چاہیے کرسی پر جائے. پرشن کرنے والے کو چاہیے کرسی سے نیچے آئے اور اتر دینے والے کو چاہیے کرسی پہ جا کے جواب دے. اس نے کہا چلو بابا یہی ہو. اب وہ کرسی پر مجھے بیٹھا تھا، نیچے آ رہا ہے، سوال کیا ہے؟ اور حضرت نیچے سے کرسی پہ جا رہے. جواب سنیے. اس نے سوال کیا مولانا صاحب یہ بتاؤ آپ کا خدا اس وقت کیا کر رہا ہے؟ ارے مولانا صاحب ذرا یہ تو بتاؤ آپ کا خدا اس وقت کیا کر رہا ہے؟ تو حضرت نے فرمایا کہ میرا خدا اس وقت تم کو کرسی سے نیچے لا رہا ہے اور مجھے کرسی پہ پہنچا رہا ہے. مایا نیچے ملایا منہ سے. میرا خدا اس وقت تم کو کرسی سے نیچے لا رہا ہے اور مجھے کرسی پہ پہنچا رہا ہے. وہ خدا یہی تو کرتا ہے. وہ خدا جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے، جس کو چاہے موت دے، جس کو چاہے حیات دے، جس کو چاہے کامیاب کرے، جس کو چاہے ناکام کرے، سب کچھ کرتا دھرتا صرف ایک خدا کی ذات. وہ خدا جس کو چاہے لڑکیاں ہی لڑکیاں دے، وہ خدا جس کو چاہے لڑکا ہی لڑکا دے، وہ خدا جس کو چاہے لڑکا لڑکی دونوں دے، اور نہ چاہے تو پوری زندگی کوشش کے باوجود کچھ بھی نہ دے. حضرت لوط علیہ السلام اللہ کے پیارے نبی، اللہ پاک نے صرف لڑکیاں ہی لڑکیاں دی، ایک بھی لڑکا نہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ کے پیارے نبی، اللہ پاک نے 12 بیٹے دیے، ایک بھی بیٹیاں نہیں. جسٹ اپوزٹ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے لڑکے لڑکیاں دونوں عطا کیا. لڑکوں کا بچپن میں انتقال ہوا اور لڑکیاں بڑی ہوئی، شادیاں بچے. حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ پاک نے نہ لڑکا دیا نہ لڑکی، کچھ بھی نہیں. تو میرے دوستوں خلاصہ یہ نکلا سب کچھ کرتا دھرتا صرف ایک خدا کی ذات. ہم اور آپ جب قبر میں پہنچیں گے تو یہی سوال ہوگا. لوگ دفنا کے 40 قدم لوٹے، فوراً فرشتہ پہنچے گا بدن میں روح ڈال کر. پہلا سوال نماز نہیں پوچھے گا، روزہ نہیں پوچھے گا، زکات نہیں پوچھے گا، حج نہیں پوچھے گا. قبر میں 3 سوال ہوگا ایمان پر، اور محشر میں 5 سوال ہوگا اعمال پر. قبر میں 3 سوال ہوگا لکھت پریکشا، اور محشر میں جو 5 سوال ہوگا وہ پریکٹیکل. قبر میں پہلا سوال ہوگا من ربک، تمہارا رب کون؟ یعنی ہو از یور گاڈ. اب جو دنیا میں ایک اللہ پر عقیدہ رکھا